बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुरू करता हूँ इस नक्शे के मकतब। ये पहले मैं आपको मकातब दिखाऊँ कि ये पाकिस्तानी मकातब थे 250 से लेकर 272, क्योंकि मेरी बिल्डिंग के लोग 272 में रह रहे थे। तो मैं नक्शे के मकतब नंबर 2 से 72 से शुरू करता हूँ और इसमें क्या क्या मसाइल थे। ये 272 है 28/62, यानी कि 28 नंबर खैमा और 62 नंबर रोड सोकल अरब। यहाँ से जब रमी के लिए जाएं तो सोकल अरब ये रास्ता है, ये पैदल चलने के लिए ये लोग यहाँ शैतान कम्प्लेक्स में आ जाते हैं। ये बिल्कुल ज़मीनी मंजिल की तरफ जाता है। तो तीनों जमरात को रमी या पहले दिन जिस तरह जुमरातुल कुबरा को की जाती है या जो भी करने के बाद यहाँ से वापस फिर मुड़कर ये वापसी का रास्ता है। तो यहाँ से आकर नॉर्मली तो ऐसे होना चाहिए, ये सारे के सारे इस पेडेस्ट्रियन रोड की तरफ और सोकल अरब की तरफ रास्ते में कई कट हैं, हमें चले जाना चाहिए था। जैसे 1.5 किलोमीटर हमने जाने के लिए किया या 1.25 किलोमीटर जाने के लिए किया, वैसे ही आने के लिए 1.5 किलोमीटर बनता नहीं। लेकिन यहाँ से जब 50 नंबर रोड पे इन्होंने रवाना किया तो 50 नंबर रोड से यहाँ से लेकर मुकम्मल इस कुबरी पे आकर चढ़ाया। तो ये कमो बेश 2.5 किलोमीटर 3 किलोमीटर एक साइड का सफ़र बन जाता है। यहाँ पर आकर इससे आगे जाते हुए फिर इस रैंप से उतर कर 272 में जाएं। तो हर दफ़ा ऐसे होता रहा। उसके बाद अगर कोई तवाफ़ ज़ियारा के लिए पैदल चला गया, यहाँ से पैदल रास्ते जा रहे हैं, मस्जिद हराम की तरफ जा रहे हैं, आगे शीशा बिन दाऊद के पास बस लेकर हरम बंदा पहुँच सकता है, नहीं तो पैदल भी रास्ता है 3-4 किलोमीटर बंदा जाता है। अगर कोई चला गया वो वापस जब आएगा तो वापस इस कम्प्लेक्स से शैतान कम्प्लेक्स के साथ साथ होता हुआ जिस तरह ये रोड बने हुए हैं कि सोकल अरब है या पैदल चलने वाला रास्ता है, ये तरीक़ल जोहरा है, 56 है, ये 3-4 रोड हैं और इसी तरह 50 है। इन 4 रोड में से कोई रोड इस्तेमाल करके बंदा इस मकतब में या आगे जहाँ भी उसका मकतब है, ये सारे इकट्ठे कंसेक्टिव रोड चल रहे हैं, आगे तक चल रहे हैं। तो इसी तरह इनमें आ जाता नहीं। जो इस कम्प्लेक्स में यहाँ से इसको क्रॉस होके आया है उसको इन्होंने यहाँ से रास्ता दे के 68 ये आखिरी रोड है, इस रोड पे चढ़ाया है। और इस रोड पे यहाँ से आप देख लें कि शैतान कम्प्लेक्स, ये खुद कम्प्लेक्स भी 1.5 से 2 किलोमीटर का है, कम बेश 2 किलोमीटर का कम्प्लेक्स है पैदल चलने के लिए। इस रोड पे उन्होंने चढ़ाया जो कि हरम की तरफ से लोग आ रहे थे। तो जो रमी के लिए वो मैंने पहले बताया, हरम की तरफ से जो शैतान कम्प्लेक्स क्रॉस कर रहे थे इस रोड पे चढ़े हैं, वो बेचारे वो चलते गए, वो पुल अब्दुल्ला पर आ गए हैं, कुबरी अब्दुल्ला पर आ गए हैं, दूसरी कुबरी पर वो आए हैं। ये रोड निस्बतन यहाँ से नक्शे में ये फासला कम नज़र आ रहा होगा, ये कम बेश 1.5 से 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर का फासला है ये। और ये कदरे टेढ़ा मेढ़ा और ऊपर रोड है, यानी कि इस मकतब से ये बहुत दूर हो जाता है, रोड काफ़ी ज़्यादा दूर हो जाता है। और यहाँ से कम बेश 8 से 9 किलोमीटर है। और इस रैंप से इस कुबरी पर चढ़े, फिर अब ये रैंप उतरता है, इस पर भी नहीं उतरने दिया गया। ये रैंप उतरता है, ये रैंप भी इन्होंने बंद किया हुआ है, ये रैंप उतरता है, ये भी बंद किया हुआ है, ये भी बंद है, ये भी बंद है। वो इस रैंप से उतरवा के इस आखिरी 38 रोड पे आती हैं और इधर से बंदा फिर जाए। तो आखिर ये हुआ जब हम 62 पर पहुँचे, ये रैंप जो बंद था, हम तो चलो इस रैम को फलांग कर या जाली क्रॉस कर किसी तरीके से चले गए, फिर अपने मकतब में पहुँचे। जो रूटीन में एक बुज़ुर्ग हाजी है या ख़वातीन है तो वो तो उसको नहीं फलांग सकती थी। तो उन बेचारों ने, अब ये देखें हरम से भी पहले वो चले हुए हैं 3-4 किलोमीटर, 8 किलोमीटर ये सफ़र हो गया है, 1.5-2 किलोमीटर ये सफ़र हो गया है। वो यहाँ से या यहाँ से कोई उनको रास्ता मुश्किल मिला, फिर उन्होंने आए और मकतब में भी यहाँ से एंटर होके फिर इधर हुआ है। उन्होंने 12-13 किलोमीटर चल लिया। एक फोर्स का बंदा तो शायद ये कर सकता है, लेकिन एक आम हाजी जिसने इस तरह के मसाइल नहीं देखे, जो रूटीन में नहीं चला, तो उसके लिए तो मसला है। और पाकिस्तान में आपको अंदाज़ा है कि हज वैसे ही साहिब इस्तिताअत बंदे पर फ़र्ज़ है। वैसे तो ये पूरी दुनिया के लिए, हर मुसलमान के लिए। पाकिस्तान में मैं जो बता रहा हूँ कि जो अच्छे मकसद है, जिनका कारोबार है या कोई अच्छी जॉब है, वो लोग ही आते हैं। इसका मतलब वहाँ भी उनकी ज़िंदगी में इतनी कोई मुशक्क़त फ़िज़िकल नहीं होती,
تو وہ یہاں آتے ہیں نا، ان کے پاس اتنا پیسہ ہوتا ہے، تو وہ بیچارے تو یہ مسائل نہیں دیکھ سکتے۔ اب ان میں کافی سارے لوگ فوت ہوئے، جن میں انڈیا کے کافی سارے لوگ ہیں اس گرمی کے رش کے عالم میں، اور یہاں سے جو لوگ آ رہے ہوتے ہیں کوئی 1000 2000 نہیں، وہ 5 لاکھ 3 لاکھ 6 لاکھ 8 لاکھ لوگ ایٹ اے ٹائم کٹھے موو کر رہا ہوتا ہے۔ میں مانتا ہوں کہ سکیٹرڈ پالیسی، کراؤڈ سکیٹرڈ پالیسی ہونی چاہیے، استعمال ہونی چاہیے، لیکن ادھر سے لے کر یہاں تک یہ ظلم ہے، یہ کراؤڈ مینجمنٹ نہیں ہے، یہ ظلم ہے، اور ہمیں بتایا گیا کہ آپ اجمی ہو اور ہم عرب ہیں، بدماشی ہے ان کی۔ تو میرا مشورہ یہی ہے کہ اگر آپ کا کوئی بزرگ ہے اسے اکیلا کبھی حج پر نہ بھیجیں۔ آپ اسے حج پر نہیں بھیج رہے، آپ اس پہ ظلم کر رہے ہیں۔ یہ لٹرلی میں بتا رہا ہوں، اور یہ 2 تجربوں کے بعد میں آپ کو بتا رہا ہوں، دوسری دفعہ ڈیوٹی پہ اور حج کرنے کے بعد میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس طرح کا ظلم خدا را ان پہ نہ کریں۔ ہاں اگر پیسے ہیں آپ خود ساتھ آئیں، کوئی بیٹا ساتھ آئے، بیٹی بھی اکیلی ساتھ نہ آئے کہ والدین کے آ جائے، وہ بیچاری وہ کچھ نہیں کر سکتی، عورت ذات کچھ نہیں کر سکتی، اتنا محنت زیادہ نہیں کر سکتی وہ، تو بیٹا ہے تو وہ ساتھ آئے، یا تو ہر بزرگ کے ساتھ ایک بندہ آئے اس کا تو حج کرے گا، ورنہ وہ حج نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی حج صاحب استطاعت مال میں اور صحت میں دونوں میں ہوگا تو اس پہ واجب ہے، صحت نہیں ہے تو آپ پہ حج واجب نہیں ہے، نہیں اپنے آپ کو خدا را مشکلات میں ڈالیں۔ تو یہاں سعودی گورنمنٹ آپ کو کوئی آسانیاں پیدا کرنے کے لیے نہیں بیٹھی ہوئی، مشکلات دینے کے لیے بیٹھی ہوئی ہے۔ اچھا چلیں، یہ جتنے ممالک ہیں سارے کے سارے اس میں، تو اس میں یہ تو کم سے کم ہونا چاہیے تھا کہ ان کا کوئی ہاسپٹل یا 2-3 ایمبولینسز فیلڈ یا ہاسپٹل ان کو الاؤ کر دینا چاہیے تھا۔ اب جو حجاج بیچارے پاکستان کے تھے، اب انہیں ایمبولینس چاہیے تھی، تو مومنین یا کوئی بھی ہمارا یا مکتب کا عملہ وہ ہیلپ لیس تھا ان کی مدد کرنے میں کہ سعودی گورنمنٹ کی ایمبولینس کو بلائیں گے، تو ایمبولینس کا طریقہ کار یہ ان کو فون کریں، وہ کہتے ہیں صرف جن کو کارڈیک اریسٹ ہے، ہارٹ اٹیک ہے، ہم ایمبولینس دیں گے، ادروائز ہم ایمبولینس نہیں دیں گے۔ یہ ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی کہ کم و بیش 50 سے 60 لوگوں تو ویڈیو میں ریکارڈنگ ہے کہ جو گرمی کی ہیٹ اسٹروک کی وجہ سے شہید ہو گئے۔ میں ان کو شہید ہی کہتا ہوں کہ احرام کی حالت میں تھے، کچھ جیسے بھی تھے وہ مینا میں ہی شہید ہوئے۔ یہ لیکن فگر زیادہ ہے، 50 سے زیادہ ہے، وہ سینکڑوں میں ہے کہ لوگ شہید ہوئے ہیں، اور روڈوں پہ ان کی لاشیں پڑی ہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اسی طرح مزدلفہ کا تو میں نے پہلے ویڈیو میں بتایا، یہ جو اسٹیشنز ہیں، اسٹیشن 2 پہ ہم یہ مینا کے ہیں، اس طرح مزدلفہ پہ اترے تو وہاں ایک ایسی جگہ پہ ہمیں کیپچر کر کے بند کر دیا گیا، ہر طرف سے جالی تھی، تو وہ بھی کہانی میں پوری پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ کتنا ظلم ہوا مزدلفہ میں، کیا کیا ہمارے ساتھ ہوا۔ تو یہ حج مشن انتہائی مشکل گزرا ہے، مشکل ترین گزرا ہے، مشکل ترین۔ ابھی تک بھی میری بلڈنگ جو ہے یہ مکتب 272 اور بلڈنگ نمبر 111 کے 3 حجاج واپس نہیں پہنچے۔ ابھی ہم 12 ذی الحجہ پہنچ چکے ہیں، 3 حجاج ابھی تک بھی نہیں ہیں۔ ایک بیچاری خاتون تھی گلگت کی، وہ کوئی پتہ نہیں اب زندہ ہے، وفات پا چکی ہیں، شہید ہوئی ہیں، گم ہو گئی ہیں، کہاں ہیں کوئی پتہ نہیں ہے۔ 2 اور میاں بیوی ہیں، ان کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے۔ اب صبح سے ڈھونڈنا شروع کریں گے تو پتہ چلے گا۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔